दिल फूलों की बस्ती किस्त नंबर 21। कल इसी जगह वो उसकी तरफ देख नहीं सकी, लेकिन नफ़ी में सर हिलाकर माजूरी का इजहार करते हुए कदमों की रफ्तार तेज़ कर दी, और जब तक मोड़ नहीं आया वो उसकी नज़रों की गिरफ्त से निकल नहीं सकी। इस दौरान सीमा भाभी जाने क्या बोल रही थी, उसने सुना ही नहीं। कहाँ खोई हो, मेरी बात का जवाब तो दो, सीमा भाभी ने उसके बाजू पर चुटकी काट कर कहा। तब वो अपने ध्यान से निकलकर सटपटा गई। क्या क्या पूछ रही हैं आप? मैं इन साहिब के बारे में पूछ रही हूँ। मैं तो जब कराची में थी इसे कभी घर आते जाते नहीं देखा, तो इसमें मेरा क्या कसूर है? वो अपना बाजू से हिलाती हुई बोली। अच्छा, गलत बयानी करके कहती हो मेरा क्या कसूर है? मैंने कोई गलत बयानी नहीं की, मेमूना भाभी से पूछ लीजिएगा। वो उनकी घूरती नज़रों के जवाब में हंसती हुई बोली और सामने घर देखकर भागकर गेट से अंदर दाखिल हो गई। अचानक पहली मोहब्बत का नशा सारे एहसासात पर छा गया था। वो कुछ ना कहती तब भी उसका अंग अंग बोल रहा था, और इस मुकाम पर उसका दिल चाहा कोई हो जिसे वो अपनी ज़िंदगी के इस खूबसूरत राज में शरीक कर सके। और ये दोनों भावजें ही उससे बहुत मोहब्बत करने वाली उसकी बेहतरीन दोस्त थीं। शाह जहांगीर बच्चों को मरी से लेकर आए तो जैसा कि उसके साथ तय करके गए थे, सीधा एयरपोर्ट पहुंच गए, जहां वो टिकटें लिए उनका मुंतज़िर था। सब बच्चों को बारी बारी प्यार करने के बाद वो टिकटें शाह जहांगीर को थमाता हुआ बोला, फ़्लाइट जाने में बस आधा घंटा है, आप लाउंज में चले जाएं। तुम कहाँ जा रहे हो? शाह जहांगीर ने उसके हाथ से टिकट लेते हुए सरसरी अंदाज में पूछा। कहीं नहीं, मेरा मतलब है मैं अभी आपके साथ नहीं जा रहा, उसने कहा तो शाह जहांगीर ठिठक कर बोले। क्यों? कोई ख़ास बात नहीं है भाई, बस मैं कुछ दिन तन्हा रहना चाहता हूँ। शाह जहांगीर ने बगौर उसे देखा, फिर कहने लगे, देखो जितना सोचोगे उलझते जाओगे। बेफिक्र रहें, मैं ख्वाह कितना सोचूं कितना उलझूं, आपको मायूस नहीं करूँगा, बल्कि आप पर भरोसा करके मैं एक तरह से आपकी बात मान चुका हूँ। अब आप मुझ पर भरोसा करें। अच्छी बात है। शाह जहांगीर ने उसका कंधा थपका, फिर पूछने लगे, कितने दिन रहोगे यहाँ? कुछ कह नहीं सकता, 2 दिन, 4 दिन, या बस 4 दिन से ज़्यादा नहीं, ठीक 5वें दिन तुम्हें अपने घर होना चाहिए, शाह जहांगीर ने टोक कर कहा। तो कुछ देर सोचने के बाद उसने इस्बात में सर हिला दिया। फिर जब शाह जहांगीर बच्चों को लेकर लाउंज में चले गए, तब खासा मुतमिन सा होकर वो होटल चला आया। उसका ख्याल था इन 4 दिनों में वो आसिया से मिलकर उसके भाई तक भी रसाई हासिल करेगा। उसका मकसद सब पर छा जाना था, गो के उसे इसके लिए किसी तरद्दुद की ज़रूरत नहीं थी। उसकी शख्सियत थी ही इतनी मुतासिर कुन, पहली मुलाकात में ही मुकाबिल पर गहरा असर डालती थी। जैसे अब्बा जी, अदील भाई उसके गर्विदा थे, इसी तरह वो चाहता था यहाँ जो आसिया के भाई भावज हैं उन पर भी वो अपना असर छोड़ जाए, ताकि बाद में जब वो आसिया से शादी की बात करे तो इस तरफ से सब उस पर एतमाद करें। वरना अगर किसी एक ने भी बीबी जान और बाबा जान के शिरकत ना करने पर एतराज़ किया या शर्त रख दी कि उसके वालिदैन ही आकर बात करें, तो उसके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी। और वो अपने घर में तो मुश्किल में और परेशान था ही, इस तरफ से किसी मुश्किल का सामना नहीं करना चाहता था। और आसिया से यहाँ मुलाकात को वो जो एक खूबसूरत इत्तफाक समझ रहा था, तो अब इस इत्तफाक को भी अपने मुफाद में सोचने लगा था। लेकिन अपनी सोचों के बरक्स उसे शदीद कोफ्त और परेशानी का सामना करना पड़ा। यानी अगले 3 दिन वो घंटों के हिसाब से इसी बुक शॉप के आसपास मौजूद रहा, और वो नहीं आई। गो के उसने आने का वादा तो नहीं किया, हामी भी नहीं भरी थी, फिर भी उसे यकीन था, और उसका यकीन अभी टूटा नहीं था। ना ही वो मायूस हुआ, और उस आखिरी दिन भी उसी जगह जा पहुंचा। अजीब सी बेकरारी थी, और इस बेकरारी में वो करार ढूंढ रहा था। तभी उस पर नज़र पड़ी, नबील का हाथ थामे उस तरफ आ रही थी।
وہ مزید صبر نہیں کر سکا، تیز قدموں سے لمحوں میں درمیان کا فاصلہ سمیٹ کر اس کے سامنے آ کھڑا ہوا تو گزشتہ 3 دنوں کی ساری کوفت بھلا کر بولا، مجھے یقین تھا تم ضرور آؤ گے۔ اور وہ جو اس کے اچانک سامنے آنے پر حیران تھی، نبیل کی موجودگی میں اس کے والہانہ انداز پر پریشان ہو گئی اور کچھ گھبرا کر نبیل کو دیکھا تو وہ کہنے لگا، پھپھو یہ وہ والے انکل ہیں نا جو ابا جی کے پاس آتے ہیں؟ ہاں بیٹا، آپ نے انہیں سلام نہیں کیا؟ آسیہ نے اسے محتاط رہنے کا اشارہ کرتے ہوئے نبیل سے کہا۔ السلام علیکم، نبیل نے فوراً سلام کیا۔ وعلیکم السلام، کیسے ہو بیٹا؟ سرسری رسمی انداز تھا۔ پھر اسے دیکھ کر بولا، چلو کہیں بیٹھ کر بات کریں۔ نہیں سکندر، میں پلیز، وہ فوراً ٹوک کر کہنے لگا، میں بس آج کا دن یہاں ہوں، کل صبح کی فلائٹ سے واپس جا رہا ہوں اور یہ اتنے دن میں صرف تمہارے لیے یہاں رکا۔ روزانہ یہاں آ کر تمہاری راہ دیکھتا رہا ہوں، اور تم؟ میں کیا کروں؟ وہ اس کے خفا ہونے پر بے بسی سے بولی، میرے ساتھ چلو۔ نہیں شاہ سکندر، میں اس وقت بہت جلدی میں ہوں، میرا بھتیجا سیڑھیوں سے گر گیا ہے، اس کے لیے بینڈیج اور میڈیسن لینی ہے۔ اس کی مجبوری سن کر وہ گہری سانس کھینچتا ہوا بولا، اس کا مطلب ہے اب تم سے کراچی میں ملاقات ہوگی۔ اس نے ذرا سا اس بات میں سر ہلا دیا، پھر پوچھنے لگی، آپ خفا تو نہیں ہیں؟ وہ خاموشی سے اسے دیکھنے لگا اور جب اس نے ذرا سی پلکیں اٹھا کر دیکھا تب اس کے ہونٹوں پر آپ ہی آپ مسکراہٹ پھیل گئی۔ شکریہ، وہ ممنونیت سے کہتے آگے بڑھنے لگی کہ وہ راستہ روک کر پوچھنے لگا، یہاں کتنے دن ہو؟ زیادہ سے زیادہ 15 دن۔ اگر اس سے پہلے کراچی سے بلاوا آ گیا تو پھر ظاہر ہے پہلے چلی جاؤں گی۔ ٹھیک ہے، پھر میں اسی حساب سے آؤں گا، اس نے کہا تو وہ بے اختیار پوچھ گئی، اکیلے؟ نہیں، بارات کے ساتھ، وہ قدرے شوق ہو کر بولا تو وہ جھینک کر آگے بڑھ گئی۔ شاہ سکندر نے اسے ایک میڈیکل سٹور میں داخل ہوتے دیکھا، پھر اس کی واپسی کا انتظار کرنے کے بجائے قریب سے گزرتی ٹیکسی روک کر اس میں بیٹھ گیا۔ اگلے روز جب وہ پہلی فلائٹ سے کراچی پہنچا تو ڈرائیور گاڑی لیے موجود تھا۔ وہ سمجھ گیا اسے شاہ جہانگیر نے بھیجا ہوگا اور ان کا خدشہ سوچ کر وہ اپنے آپ مسکرایا۔ پھر ڈرائیور نے اس سے پوچھ کر گاڑی شاہ پور کے راستے پر پوری سپیڈ سے دوڑانی شروع کر دی اور 3 گھنٹوں کے اس سفر میں وہ پوری یکسوئی سے شاہ جہانگیر کی ایک ایک بات کو سوچتا رہا اور ان کے سامنے تو وہ ان کی کسی ایک بات سے بھی اختلاف نہیں کر سکتا تھا اور اب ہر بات عجیب سی لگ رہی تھی۔ آخر میں اس نے سوچا وہ سب سے پہلے شاہ جہانگیر سے بات کرے گا، ان سے کہے گا کہ وہ ہرگز بھی کٹ پتلی نہیں بن سکتا، بہتر یہی ہے کہ اسے اس کے حال پر چھوڑ دیا جائے۔ اس کے بعد ایک آخری کوشش کے طور پر وہ خود بابا جان سے بات کرے گا۔ اگر وہ آسیہ کے ساتھ اس کی شادی کرنے پر رضامند ہو گئے تو ٹھیک، ورنہ گاڑی رکنے سے اس کی سوچیں بھی اس مقام پر ٹھہر گئیں۔ ڈرائیور نے فوراً اتر کر اس کی طرف کا دروازہ کھولا تو گاڑی سے اترتے ہی اسے غیر معمولی چہل پہل کا احساس ہوا۔ اپنے طور پر قیاس کرتا ہوا وہ اندر آیا تو اسے دیکھتے ہی بی بی جان کے پاس بیٹھی لڑکیوں میں ہلچل مچ گئی۔ وہ قصداً نظر انداز کرتا ہوا بی بی جان کی طرف بڑھا اور ابھی سلام اس کے ہونٹوں میں تھا کہ بی بی جان خوش ہو کر بولی، ماشاءاللہ بڑی عمر ہے تمہاری، ابھی سب تمہارا پوچھ رہی تھیں، تھکے ہوئے لگ رہے ہو، جاؤ جلدی سے غسل لے لو، پھر میں کھانا تمہارے کمرے میں بھجواتی ہوں۔ وہ اس پر حیران ہوتا اپنے کمرے میں جانے لگا کہ بی بی جان کی آواز نے اس کے قدم روک لیے۔ وہ لڑکیوں سے کہہ رہی تھیں، اب تو دیکھ لیا دلہا کو، جاؤ اب ڈھولک سنبھالو اور کوئی جیرا سے کہو بڑے شاہ جی کو خبر کرے، شاہ سکندر آ گیا ہے۔ خوشی سے بھرپور بی بی جان کی کھنکتی ہوئی آواز نے اسے چکرا دیا تھا۔